नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सदर कांग्रेस सोनिया गांधी ने आज एनडीए हुकूमत की दूसरी सालगिरह तकारीब पर तनकीद करते हुए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को शहंशाह करार दिया। वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रही थी। उन्होंने कहा कि मोदी के वज़रा ने उन्हें शहंशाह का रुतबा दे दिया है और आज जश्न मना रहे हैं। उनके दामाद रॉबर्ट वड्रा पर हुकूमत के इल्जामात पर रद्दअमल जाहिर करते हुए उन्होंने हुकूमत को चैलेंज किया कि अगर कोई ऐसी बात है तो गैर जानिबदाराना तहकीकात करवाई जाए ताकि हकीकत सामने आ जाए। कांग्रेस से पाक हिंदुस्तान के नारे पर उन्होंने कहा कि क्या इसका मतलब यह है कि उन्हें झूठे इल्जाम आयद करने की आज़ादी हो और अपनी खामियों को छुपाने की आज़ादी हासिल हो जाए। उन्होंने ऐसी हुकूमत पहले कभी नहीं देखी थी। मरकजी वजीर जितेंद्र सिंह ने सोनिया गांधी के रिमार्क को जमहूरियत की तौहीन के मुतरादिफ करार दिया। दादरी कत्ल वाक़े को आज एक नया मोड़ देते हुए मथुरा के फॉरेंसिक लैब अपनी रिपोर्ट में इस नतीजे पर पहुंचा कि महलूक के मकान में पाया जाने वाला गोश्त बीफ था। इस वाक़े को गुजरे 8 माह हो चुके हैं और इसने मुल्क में अदम रवादारी पर बहस छेड़ दी थी। यह रिपोर्ट उत्तर प्रदेश वेटरनरी डिपार्टमेंट की इब्तदाई तहकीकात में पेश करदा रिपोर्ट से बिल्कुल बरअक्स है, जिसमें कहा गया था कि जिस गोश्त की बुनियाद पर 52 साल मोहम्मद अखलाक को गुज़िश्ता साल 28 सितंबर को दादरी में बुरी तरह जद्दोकोब करते हुए हलाक कर दिया गया था, वो मटन बकरे का गोश्त था। इस मुकदमे में सीनियर इस्तगासा ने आज उत्तर प्रदेश यूनिवर्सिटी ऑफ वेटरनरी सर्विस एनिमल हस्बेंड्री की रिपोर्ट का हवाला देते हुए कहा कि दादरी में मोहम्मद अखलाक के मकान से जो गोश्त बरामद हुआ वो बीफ था। उन्होंने बताया कि कीमियाई तज्जिये की बुनियाद पर फॉरेंसिक तहकीकात में यह पता चला दिया गया है कि नमूना गाय के गोश्त का था। ये रिपोर्ट नोएडा पुलिस को रवाना की जाएगी और मुहरबंद लिफाफे में इसे फास्ट ट्रैक अदालत में पेश किया जाएगा। मोहम्मद अखलाक के अरकान खानदान ने मथुरा लैब की रिपोर्ट को यकसर मुस्तरद कर दिया। अखलाक के भाई चांद मोहम्मद ने कहा कि दादरी पुलिस कहती है कि यह मटन था और अब कहा जा रहा है कि वो बीफ था। उन्होंने कहा कि यह सब सियासत है। उन्होंने मुतज़ाद रिपोर्ट्स का हवाला देते हुए कहा कि हमें पता नहीं ये सब क्या हो रहा है। शहर हैदराबाद में भी दिल्ली की तर्ज पर डीजल की गाड़ियों पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी। रियासत तेलंगाना के अलावा 7 दीगर रियासतों के चीफ सेक्रेटरीज को नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने इंतबा जारी करते हुए कहा कि अगर आलूदगी से मुतासरा शहरों में मौजूद गाड़ियों की तफसीलात अगर नहीं जमा करवाई जाती है तो ऐसी सूरत में ट्रिब्यूनल की जानिब से चीफ सेक्रेटरीज के नाम वारंट जारी कर दिया जाएगा। फिजाई आलूदगी में हो रहे तेजी से इजाफे पर कंट्रोल किए जाने वाले इक़दाम के तौर पर 2000 सीसी इंजन से ज़्यादा बड़ी डीजल की गाड़ियों पर इम्तना या मुल्क में फरोख्त पर मुकम्मल पाबंदी पर गौर कर रहे हैं। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल की इस मुकदमे में अगली समाअत आइंदा पीर को मुकर्रर है। साल गुज़िश्ता के आखिर में दिल्ली में सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर डीजल की बड़ी गाड़ियों पर मुकम्मल इम्तना आयद करते हुए फिजाई आलूदगी पर कंट्रोल के इक़दाम किए गए, जिसके मज़बूत नताइज बरामद हो रहे हैं। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में जारी फिजाई आलूदगी के इस मामले में मुल्क भर के 15 शहरों में फिजाई आलूदगी में हद दर्जे इजाफा रिकॉर्ड किया गया है और ट्रिब्यूनल में सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की जानिब से पेश करदा रिपोर्ट में इस बात की निशानदेही की गई है कि इन शहरों में डीजल की बड़ी गाड़ियों की भरमार के सबब फिजाई आलूदगी में जानलेवा हद तक इजाफा होता जा रहा है। सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के बमुजिब फिजाई आलूदगी के ज़राअत की हद 2.5% है। इस हद से इजाफे की सूरत में इंसान को दम्मा, खांसी, फेफड़ों में खराबी जैसी बीमारियां लाहक होती है। हैदराबाद में फिजाई ज़राअत की हद 30% तक पहुँच चुकी है और इस हद पर कंट्रोल किया जाना बेहद ज़रूरी है। बसूरत दीगर हालात मजीद अबतर हो सकते हैं। तेलंगाना ओपन स्कूल सोसाइटी हैदराबाद की जानिब से माह मार्च व अप्रैल में मुनक़िदा तेलंगाना ओपन स्कूल SSC इम्तहानात और तेलंगाना ओपन इंटरमीडिएट इम्तहानात के नताइज का ऐलान कर दिया गया। तेलंगाना ओपन स्कूल SSC इम्तहानात में जुमला 51,199 तलबा व तालिबात ने शिरकत की, जिनके मुंजमला 22,214 तलबा व तालिबात ने कामयाबी हासिल की। इस तरह इन नताइज का औसत 43% रहा। डिप्टी चीफ मिनिस्टर व वजीर तालीम के श्रीहरी ने मज़कूरा दोनों नताइज जारी किए। जारी करदा ओपन इंटरमीडिएट इम्तहानात में जुमला 52,514 तलबा व तालिबात ने शिरकत की, जिनके मुंजमला 26,095 तलबा व तालिबात ने कामयाबी हासिल की। इस तरह इन नताइज का औसतन 49% रहा। इस मौके पर मीडिया नुमाइंदों से बात करते हुए के श्रीहरी ने बताया कि खानगी स्कूल्स और कॉलेजेस को हर लिहाज से काबू में रखने, जायद फीस की वसूली को रोकने और अपनी मनमानी निसाब पढ़ाने वगैरह जैसी सरगर्मियों को रोकने के लिए हुकूमत मौसर इक़दाम कर रही है। अमेरिका में सियासत कैलीग्राफी नुमाइश के दौरान जनाब जाहिद अली खान ने मेयर ओक ब्रोक डॉक्टर गोपाल लाल मलानी से मुलाकात करते हुए इन्हें सियासत कैलीग्राफी नुमाइश और फ़न ख़त्ताती की बक़ा के लिए इदारे सियासत की जानिब से किए जाने वाले इक़दाम से वाकिफ़ करवाया। डॉक्टर गोपाल लाल मलानी ने कैलीग्राफी नुमाइश का मुशाहिदा करते हुए इसकी खूब सताइश की और कहा कि इन्हें इस फ़न को सीखने में काफ़ी दिलचस्पी और वो इस फ़न की ख़त्ताती से बेहद मुतासिर हुए हैं। डॉक्टर लाल मलानी जो पेशे के एतबार से माहिर अमराज क़ल्ब हैं, इन्होंने एडिटर रोज़नामा सियासत से तफसीली मुलाकात के दौरान फ़न ख़त्ताती के मुख्तलिफ रुमूज़ पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने फ़न की खूबसूरती से मुतासिर होते हुए इसके मुतालिक तफसीलात हासिल करनी चाहिए, जिस पर जनाब जाहिद अली खान ने इन्हें शख्सी तौर पर तफसीलात से वाकिफ़ करवाया।
امریکی ریاست ایلینوائے کے علاقے اوک بروک کے میئر نے اس نمائش کا مشاہدہ کرتے ہوئے فن خطاطی کی خوب سراہنا کی۔ اس نمائش کا افتتاح ڈاکٹر اوصاف سعید نے کیا، جہاں معروف خطاط نعیم صابری، فہیم صابری کے شاہکار خطاطی کے نمونوں کے علاوہ جناب لطیف فاروقی کی بنائی گئی پینٹنگز اور نسرین سلطانہ اور محمد مظہر الدین کے تیار کردہ تغروں کو نمائش کے لیے رکھا گیا ہے۔ اس نمائش میں اردو عربی زبان کے چاہنے والوں کی کافی بڑی تعداد نے شرکت کی، جن میں مقامی ذمہ دار اصحاب کے علاوہ تاجرین و سماجی بھلائی و بہبود میں سرگرم تنظیموں کے نگران بھی موجود تھے۔ پارلیمنٹ کے ایوان بالا راجیہ سبھا کے لیے آندھرا پردیش اور تلنگانہ میں 6 نشستوں کے لیے دونوں ریاستوں میں حکمران جماعتوں کے 5 امیدواروں نے آج پرچہ جات نامزدگی داخل کیا، اور آندھرا پردیش میں اپوزیشن جماعت وائس اور کانگریس کے امیدوار پہلے ہی اپنا پرچہ نامزدگی داخل کر چکے تھے۔ ابتدائی آثار و قرائن سے اندازہ ہوتا ہے کہ تمام 6 امیدوار بلا مقابلہ منتخب ہو سکتے ہیں۔ آندھرا پردیش میں 4 نشستوں کے لیے حکمران تلگو دیشم بی جے پی اتحاد کے امیدواروں کی حیثیت سے 2 مرکزی وزراء سریش پربھو اور وائس سجنا چودھری کے علاوہ کرنول سے تعلق رکھنے والے سابق ریاستی وزیر ٹی جی وینکٹیش نے نامزدگیاں داخل کرنے کے آخری دن اپنے پرچے داخل کیے۔ وائس آر کانگریس کے امیدوار وجے سائی ریڈی نے 2 دن قبل پرچہ نامزدگی داخل کیا تھا۔ آندھرا پردیش کے 176 رکنی اسمبلی میں تلگو دیشم بی جے پی اتحاد کے 108 ارکان ہیں، جس کے مطابق اس کے تینوں امیدوار بآسانی منتخب ہو سکتے ہیں، اور اپوزیشن جگن موہن ریڈی کی وائس اور کانگریس پارٹی کے پاس بھی 50 سے زائد ارکان ہیں جو اپنے امیدوار کو منتخب کرنے کے لیے درکار تعداد سے زائد ہیں۔ وزیر ریلوے سریش پربھو نے راجیہ سبھا کے لیے آندھرا پردیش سے اپنے انتخاب پر خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ ریاست کی ترقی کے لیے کام کریں گے۔ تلگو دیشم کے جنرل سیکرٹری نارا لوکیش نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی اور بی جے پی کے صدر امت شاہ کی خواہش پر سریش پربھو کو اس ریاست سے ایوان بالا کے لیے نامزد کرتے ہوئے خوشی ہوئی ہے۔ اس دوران تلنگانہ میں راجیہ سبھا کی 2 نشستوں کے لیے ٹی آر ایس کے امیدواروں کی حیثیت سے ڈی سرینیواس اور کیپٹن لکشمی کانت راؤ نے اپنے پرچہ جات نامزدگی داخل کیا، اور کسی تیسرے امیدوار کے نہ ہونے کے سبب باور کیا جاتا ہے کہ ان دونوں کا بلا مقابلہ انتخاب یقینی ہے۔ جنرل سیکرٹری تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی عظما شاکر نے چیف منسٹر تلنگانہ کے سی آر کو مشورہ دیا کہ وہ عوام کو منگیری لال کے حسین سپنے دکھانا چھوڑ دیں۔ مسلمانوں کو چاکلیٹ یا لالی پاپ کے طور پر رمضان پیکیج نہیں چاہیے، بلکہ 12% مسلم تحفظات فراہم کرنے کے وعدے کو پورا کریں۔ عظما شاکر نے کہا کہ ٹی آر ایس کا 2 سالہ دور اقتدار مایوس کن ہے۔ سماج کا کوئی بھی طبقہ حکومت کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہے، کیونکہ 4 ماہ میں مسلمانوں کو 12% تحفظات فراہم کرنے کا وعدہ کرنے والے کے سی آر نے 24 ماہ کی تکمیل کے باوجود مسلمانوں سے کیا گیا وعدہ پورا نہیں کیا۔ ماہ رمضان کے لیے 15 کروڑ کا پیکیج دیتے ہوئے مسلمانوں کو چاکلیٹ یا لالی پاپ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ماہ رمضان میں غریب سے غریب مسلمان اچھے کپڑے پہنتے اور اپنے پڑوسیوں کو افطار کراتے ہیں۔ خود مسلمانوں کی جانب سے یہ کام انجام دیے جاتے ہیں۔ حکومت مسلمانوں کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہے تو وہ جلد از جلد 12% مسلم تحفظات فراہم کریں۔ یوم تاسیس تلنگانہ کے موقع پر حکومت نے تاریخی عمارتوں بشمول مکہ مسجد کو سجانے کا فیصلہ کیا ہے، لیکن یہ تاریخی مسجد حکومت کی جانب سے کیے گئے وعدوں کی تکمیل کی منتظر ہیں۔ ہر سال رمضان المبارک سے قبل وزراء اور عہدیدار رسمی طور پر انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے مسجد کا دورہ کرتے ہیں اور مختلف اعلانات اور تیقنات کے ذریعے مسلمانوں اور مسجد کے مصلیوں کو خوش کرتے ہیں، لیکن ان کی واپسی کے ساتھ ہی یہ اعلانات بھی ہوا ہو جاتے ہیں۔ گزشتہ 2 برسوں سے مکہ مسجد کے مسائل جوں کے توں برقرار ہیں، اور حکومت ابھی بھی اعلانات کے ذریعے مسلمانوں کو خوش کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ گزشتہ 2 برسوں میں مسجد کی چھت کی مرمت پر کوئی توجہ نہیں دی گئی، جس کے نتیجے میں بارش کا پانی چھت میں داخل ہو کر مسجد کے اندرونی حصے میں اتر رہا ہے۔ اس سے مسجد کی چھت بوسیدہ ہونے کا اندیشہ لاحق ہے۔ 6 ماہ قبل اس وقت کے ڈائریکٹر اقلیتی بہبود جلال الدین اکبر نے آرکیولوجیکل سروے آف انڈیا کے ماہرین کے ساتھ چھت کا معائنہ کیا اور مرمت کے لیے 1 کروڑ 70 لاکھ روپے کا پروجیکٹ تیار کیا گیا، لیکن افسوس کہ حکومت نے اس پروجیکٹ کو منظوری نہیں دی، جس کے نتیجے میں چھت میں پانی اترنے میں اضافہ ہو چکا ہے۔ اردو خطاطی سے رسم الخط کی جو خوبصورتی آتی ہے، اس سے نئی نسل کو واقف کروانے اور اس کا علم سکھانے کے لیے ادارے سیاست کے تحت ہر سال گرمائی تعطیلات میں اردو خطاطی کلاسز محبوب حسین جگر ہال میں رکھی جاتی ہے۔ آج اس کے تقسیم انعامات کی تقریب کو مخاطب کرتے ہوئے جناب ظہیر الدین علی خان منیجنگ ایڈیٹر سیاست نے کہا کہ نعیم صابری کو فن خطاطی کے استاد ہیں نعیم صابری فن خطاطی کے استاد ہیں اور زائد 8 دہوں سے اس فن سے جڑے ہوئے ہیں۔ وہ اپنے اس فن کو نئی نسل میں منتقل کر رہے ہیں۔ اردو خطاطی کی ان منفرد کلاسز کی یہ نمایاں خصوصیت ہے کہ اس میں ننھے معصوم بچوں سے لے کر معمر حضرات تک شرکت کرتے ہیں، اور اس سال دادا اپنے پوتے کے ساتھ اس کلاس میں شریک ہو کر فن خطاطی سیکھے۔ خواتین اور لڑکیوں میں بھی اس فن کو سیکھنے کا کافی جوش ہے۔ ایک لڑکی حیدرآباد کے کل ہند صنعتی نمائش میں سیاست کے خطاطی اسٹال کا مشاہدہ کیا اور وہاں پتہ چلا کہ دفتر سیاست میں گرمائی تعطیلات میں اس کی مفت کلاسز ہوتی ہے، تو وہ یہاں شریک ہو کر اردو خطاطی اور قرآنی آیات کو سیکھ کر مسرت محسوس کی۔ جناب نعیم صابری نے اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے اشکبار ہو کر
80 साल से इस फन से वाबस्ता हैं। वो अपनी ज़िंदगी में इस फन को नई नस्ल में मुंतकिल करके सुकून महसूस कर रहे हैं। इस तकरीब में अरबी खत्ताती के 4 ज़ुमरे जात हैं। इनाम अव्वल 3000 रुपये, दुव्वम 2000 रुपये और इनाम सुव्वम के साथ तरगीबी इनामात और खुसूसी नक़द इनामात दिए गए। 31,000 से ज़ायद रकमी नक़द इनामात मुख्तलिफ ज़ुमरे में जनाब ज़हीरुद्दीन अली खां मैनेजिंग एडिटर सियासत, जनाब अब्दुल ख़दीर कारगुजार सदर MDF, जनाब सालेह बिन अब्दुल्ला बाहाज़ेक सदर दिलशाद नगर यूथ एसोसिएशन के हाथों दिए गए। नईम साबरी के होनहार फर्जंद फ़हीम साबरी और इनके बरादरान मुआविनत की निज़ामत के फ़राइज़ एम हमीद ने अंजाम दिए। सैयद खालिद मुहीउद्दीन असद, अहमद सिद्दीकी मुकेश प्रोग्राम में मुआवन रहे। आखिर में एम हमीद ने सबका शुक्रिया अदा किया। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।